सन तारीख प्रोग्रामुक ब्याख शुमार हेत बह सतीश विमल तुंदिस खिदमतस मज हाजिर। सामीन पतमन केंचन प्रोग्रामन मज यम अस कथ बात माहिरन सत कर तम सत नन्यो अस यह कि कशीर मज छ वारियाह सोसाइटी यमन वारियाह ज्यादा तारीखी अहमियत छ। यम न सिर्फ कशीर हिंद तारीखिक अहम बाब खोलान छ बल्कि कुलहुम इंसान तहजीबच तारीख यस छ तथ मज छ सड़ा अहमियत थावा। मगर तम पत्त वुचान इस वर्ल्ड हेरिटेज मैप तथ मज कशीर कुनी इवन ये कौमी सोथर किस हेरिटेज मैपस पे नजर त्रो कशीर लगभग नदारद ये जन अस बाकियन हिस्सन हिंद मुकाबले ज्यादा असल हेरिटेज ची जाय बद कजमच। आज डॉक्टर अजमल शाह साहब अनमित स्टूडियोस मज दावत दित अथ मौजूस पे कत करने खतर सवाल सद सोद यह कि क्या कुन जाय अकिस बड़िस आर्कियोलॉजिकल या हिस्टोरिकल मैपस पे कह साइट सन अत क्या वजह। जनाब सतीश विमल साहब तह फरमो वारियाह असल सवाल हज तो अत कह खास वजूहत क्या वर्ल्डस मज फिगर गसान कुन जाए वर्ल्ड हेरिटेज साइटन मज क्या सान आर्कियोलॉजिकल साइट्स तह वन बह कत वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो त्रे कैटेगरी हज खास कर मज सह कल्चरल हेरिटेज साइट्स तथ मज मोनूमेंट्स आर्कियोलॉजिकल मोनूमेंट्स तो बदर साइट्स कह तो प्लस नेचुरल हेरिटेज साइट्स पूरे हिंदुस्तानस मज वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स यह मज ताज महल तक साइट रेड फोर्ट एडजॉइनिंग एरियाज इन तो मसल मज क्या अगर अम सवाल जवाब ानो मे बासा अत वन बह यह गवर्नमेंट क्या वनो ना अहली तो वनोस न तो मगर एग्जैक्टली तो यह यमो कोर्मुत वुनिक ताम यमो कुन जाय एग्जैक्टली यमो कोर रिप्रेजेंटे कशीर हंस तारीख हिस्ट्री कल्चरल मोनूमेंट्स नेचुरल स्पॉट्स वो यम सात रलित मिलित कत करान कशीर अस बासान जरा सिर्फ कशीर यह जम्मू कश्मीर तो लद्दाख लद्दाख एरिया अगर वुचो जबरदस्त कल्चरली रिच एरिया अच्छा खास कर नेचुरल कैटेगरी मज अगर वो जबरदस्त कल्चरल नेचुरल कैटेगरी नेचुरल हेरिटेज तिथ बैरन एरियाज वर्ल्डस मज इथी कह डेजर्ट्स तो बैरन एरियाज आमत वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स करार दिन तो नतीज क्या कि गवर्नमेंट तवज्जो दिवान पाई जाए एग्जैक्टली तो यह पाई हाउ टू रिप्रेजेंट पन क्यूजीन तमुक वफद हेत गछान गल्फस मज फॉरेन कंट्रियन मज यह वन खतर कि यह सोन गोश्ताब यूत पे वाजवान यूत पे फूड फेस्टिवल्स करान बाकी चीज करान यम चीज शायद जहनस मज तवे करान हकीकत ये मे बासान क्वालिफाइड ह्यूमन रिसोर्स खास कर अत कैटेगरी मज आर्कियोलॉजी हेरिटेज मैनेजमेंट कंजर्वेशन प्रिजर्वेशन यह टोटली नेग्लिजिबल अगर तुम वो मज क्वालिफाइड ह्यूमन रिसोर्स अत मज कहीं तो नतीज मे बासान यह तिक अगर कह रिलेटेड नफर फील्ड नफर यह तमिस यह पाई कित कन कर बह क्रिएट यह अवेयरनेस कित कन वन बह गवर्नमेंटस कि यह पॉलिसी करियो इख्तियार हु पॉलिसी करियो वर्ल्डस मज कित कन नॉमिनेशन गसान वर्ल्ड हेरिटेज साइट तम खतर क्या इकदाम कर तो मे बासान वर्ल्डस मज मज खास कर ह्यूमन रिसोर्स अत रिलेटेड कह मगर तम पे गवर्नमेंटन कह प्रैक्टिस कह यह कर्मुत वुनिक ताम अत रिलेटेड कि क्या सोजो पन कह कल्चरल साइट कह नेचुरल स्पॉट सोन सह सोजोन एज ए वर्ल्ड हेरिटेज नॉमिनेशन यूनेस्कोस मज तो तथ कह वजह तथ मिसाल के तौर पर कह आर्कियोलॉजिकल साइट्स तुम रिसेंटली जो त्रे वरी गई तुम आए टेंटेटिव लिस्टस मज मिसाल के तौर पर तुम गई टेंटेटिवली गई तुम दर्ज वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स मगर तथ कह शर्त तथ कह लवाजिमात यम गवर्नमेंटस तो यम ऑर्गेनाइजेशन अत रिलेटेड तुम तुम पूरा करें फुलफिल करने तेल गु कंसिडर एज ए वर्ल्ड हेरिटेज साइट ये टेंटेटिव लिस्ट आमुत बनाने कलेक्टिवली कैंचन साइटन हुन लाइक बुर्जुहोम हारवन तो मुगल गार्डन्स आय टेंटेटिवली करार दिन वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स वन तो अकिस लिस्टस मज टेंटेटिव लिस्ट मगर गवर्नमेंटन कर फर्दर तथ कह मतलब कोशिश कि कित कन आनो परमानेंट लिस्टस मज वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स अत मॉडलिटीज पन्ने गवर्नमेंटस तिथ काम करने कि साइट एक्सेसिबल बनाने अत मज इंफ्रास्ट्रक्चर अंद पक क्रिएट करुन ताकि वर्ल्ड हेरिटेज मोनूमेंट मीन्स कि
थ्रू आउट वर्ल्ड हेकन लुक खास कर पर्टिकुलरली यही मोनूमेंट तो दैट मीन्स ए वर्ल्ड हेरिटेज मोनूमेंट तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट तो तथ रिलेटेड एक्सेसिबिलिटी साइटस कपर अप्रोच अ नियर बाय एरियाज तुम क्लियरली डिमार्केट आमत कर तिहज क्या इफादियत अहमियत कल्चरली नेचुरली तो यह एक्सरसाइज आय वुनिक तान जह गवर्नमेंट के जरिए कर खास कर अगर तुम वो हारी पर्वत एरिया बह वो तुम जबरदस्त एग्जाम्पल मुमकिन कि यह साइट हसा गई वर्ल्ड हेरिटेज लिस्टस मज अगर गवर्नमेंट इंटरेस्ट ये तो सह हारी पर्वत फोर्ट यह मिडल ऑफ द सिटी हारी पर्वत फोर्ट तो बड़ खूबसूरत स्ट्रक्चर यह तुथ इम्पोजिंग स्ट्रक्चर अत पे कि दूर पे अत पे नजर दपान वाह क्या हेरिटेज बिल्डिंग जबरदस्त तो मगर अगर तुम वो कि अंद पक एरियाज वो तुम अत नियर बाय मखदूम साहब शाइन जियारत अच्छा हम साइड काली मंदिर शारिका मंदिर छठी पातशाही सती बादाम वोर तो यह नीतो तुम सोरे खाक नीतो अत पेश कर पल्स मखदूम साहब श्राइन बन कन वो तुम तम तम बगैर एग्जैक्टली नागर नगर एरिया मान तो यह सोरे शहर खास एरिया अत मज गवर्नमेंट क्या पजे कर कि यह पजे यमन एज ए प्रोबेबल वर्ल्ड हेरिटेज साइट नॉमिनेशन सोजुन मगर तथ कह एक्सरसाइज गोड कर गर ये बिहत मज बिहत अत रोड्स कनेक्टिविटी हावन अत इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर अंद पे तो ताकि एरिया यी मैपस पे एटलीस्ट इंडियन नेशनल हेरिटेज मैपस पे यी तो पत गि वर्ल्ड हेरिटेज मैपस पे मगर चूंकि रिलीजियस सिंक्रेटिसिज्म इन्वॉल्व अत मतलब सारी फेथ इक्वली रिप्रेजेंट करान यह पर्टिकुलरली यह जाय सिखन खतर मुसलमान खतर तो हिंदन खतर तो एरिया जबरदस्त पवित्र मान तो मगर अलमिया यह कि गवर्नमेंट अत कन तवज्जो दिवान त्रो तो कल्चरल हेरिटेज साइडस कुन वो तो नेचुरल हेरिटेज क्या अंद पे यह इटसेल्फ नेचुरल मोनूमेंट कि यह तिथिस कोहस पे वाक़ा मेथोलॉजिकली आमुत डिपिक्ट कर कश्मीर लिटरेचर में जबरदस्त अहमियत हामिल तो नतीज कि यह नेचुरल कैटेगरी तको अत अनित अच्छा सती बादाम वोर सती बड़ बार खूबसूरत एरिया सह यह कर सपोर्ट कि यह हसा गई नेचुरल एज वेल एज कल्चरल हेरिटेज कैटेगरी मज नॉमिनेट पत्म साइड नगीन लेक यह तो कोता इम्पोर्टेंट एरिया टोटली गवर्नमेंट कंसिडरेशन मजी कहीं कि यह क्या है जबरदस्त वर्ल्ड हेरिटेज साइट मगर यूतान मोन तालुक यूतान बह जाना अत रिलेटेड यह सोरे एरिया क्वालिफाई करान कल्चरल हेरिटेज वर्ल्ड हेरिटेज साइट खतर मगर अत कह शराइत कह कंडीशंस यम उमन फुलफिल करन गवर्नमेंट before to nominate it as a World Heritage Site. मगर ते आव नुक तान करने की है. Apart from that, अगर तुम वो there are lot of monuments as well. For example, natural monuments एक पहलगाम एरिया हरकुन सह तुथ खूबसूरत एरिया नेचुरल कैटेगरी मज है खास कर वन तो त्रो पहलगाम अत नजदीक पान दाची गाम नेशनल पार्क वर्ल्ड ओवर नेशनल पार्क्स आम कंसिडर कर हेरिटेज नेचुरल हेरिटेज प्रिजर्व कर तिज एनिमल स्पेशीज रोजान तिहुंद गर मान तह प्रिजर्व कर मगर अस कर जह यह कोशिश कि अस नश नेचुरल हेरिटेज एरियाज करो रिप्रेजेंट चलो लीव द कल्चरल एरिया साइड अस अत यूत वैल्यू कह समझान जहरा यी मगर नेचुरल हेरिटेज करो कम से कम रिप्रेजेंट दाची गाम नेशनल पार्क आन कुन जाए रिप्रेजेंट हाल डल लेक वो तुम डल लेक वर्ल्डस मज है कि मगर अफसोस कि यह इंतहाई खराब हालत मज वनस डल लेक हालत अगर यह ब्रोह पानस कोशिश आम कर एज ए वर्ल्ड हेरिटेज नेचुरल हेरिटेज कैटेगरी मज वर्ल्ड हेरिटेज साइट आम कर तो यह हालत अत कहें तिज अत पे थ्रू आउट वर्ल्ड बड़ ऑर्गेनाइज यूनेस्को इन्वॉल्व एग्जैक्टली यूनेस्को पान इन्वॉल्व अत मज तो प्रिजर्व कर खतर मगर यम एक्सरसाइज आय वुनिक तान कर कहें न बासानी कि ब्रोह कुन क्या गि एक्टिविटी मज तिकन जन मे तुह वो ऑलरेडी कि ह्यूमन रिसोर्स अस रिलेटेड कहीं यम स्टेप्स तुलहान तो मगर मे बासान इंटैकन कर कह हद तान कर इंटैकन कोशिश यम टेंटेटिव लिस्टस मज आय कह साइट तो यह इंटैकन कर्म कोशिश तो मगर फर्दर गोस यून कर अच्छा तम पे कह साइट अमो कैटेगरीज पे कह साइट खास कर मोगल रोड मोनूमेंट्स वो तो 5-6 मोनूमेंट मोगल रोडस पे तिथ खूबसूरत जॉइंटली यहाँ प्रेजेंट कर एज ए वर्ल्ड हेरिटेज बे तिहज लोकेशन वो
exactly composite group اکھ بنہِ cultural heritage مگر particularly location چھُ matter کران location وٕچھِو تُہۍ کیاہ چھُ natural habitats منٛز چھِ سایٹہٕ حظ تہٕ یہِ ہیٚکہِ jointly represent natural as well as cultural heritage site represent کٔرِتھ حظ UNESCO تہٕ مگر گورمنٹ چھُنہٕ اتھ کُن توجہ دِوان کینٛہہ حظ یِم چھِ کینٛہہ monumental یِم حظ یِم اتھ ونو errors ونو گورمنٹن یِم کٔرمٕتۍ چھِ کہِ یِم چھِنہٕ دِوان اکُن خاص کر آز پتہٕ 5 ؤری پتہٕ 10 ؤری پتہٕ لُکھ ژھانڈان یہِ تھپہِ یہِ ہیرِٹیج مگر یہِ آسہِ نہٕ کُنہِ حظ أسۍ کرو افسوس مگر وقت آسہِ گوٚمُت حظ تہٕ مےٚ باسان اولین فرصتس منٛز پزِ گورمنٹس یہِ کٲم کرٕنۍ کہِ یِم سایٹہٕ رٔژھراونہِ پرزٲرو کرنہِ کیاہ ہیوٗ پزِ مطلب بہٕ ہسا تتھ مٲہر کیاہ ہیوٗ پزِ یُس بُنیٲدی طور تِکیازِ سانٮ۪ن یِم حٲکِم چھِ یا یِمن معاملاتن سۭتۍ جُڑِتھ سیٚدِ سیوٚد جُڑِتھ لُکھ چھِ تِمن تہِ چھنہٕ شاید پاے کہِ کیاہ ہیوٗ پزِ اسہِ کرُن یِمن مانومینٹن أنٛدۍ پٔکۍ یا یِمن سۭتۍ یِمن نٮ۪سبت یُتھ زن أسۍ یِم نامنیٹ گۄڈٕنیتھ قومی سطرس پٮ۪ٹھ کٔرِتھ ہٮ۪کو تہٕ پتہٕ بین الاقوٲمی سطرس پٮ۪ٹھ حقیٖقت چھِ گۄڈٮ۪تھٕے چھُ آسان ایکسیسبلٹی آف د مونومینٹس کہِ اتھ چھا روٗٹ چھا ایکسیسبل چھا یِم مونومینٹس حظ سُہ چھُ وٕچھُن اگر ہاری پربتٕچ کٔر اَسہِ کتھ حظ وٕچھتو ٹِل ریٖسنٹ ٹایمز یہِ اوس نہٕ ایکسیسبلٕے حظ یہِ اوس نہٕ ٹوٹل ایکسیسبل کِہینۍ حظ اتھ چھِ وتھ مگر اور اوس نہٕ اِجازت تہِ کھسنس کٕہٕنۍ حظ مےٚ باسان 1-2 ؤری گٔے یِمو تروو یہِ یلہٕ حظ یہِ مونومینٹ ایکسیسبلٹی چھُ بوٚڑ بار میجر آسان حظ پیرامیٖٹر اکھ حظ تمہِ پتہٕ چھُ انفراسٹرکچر کریٹ کرُن أنٛدۍ پٔکۍ کہِ ایریا یُس چھُ یہِ ڈِمارکیٹ کرُن پتہٕ کرُن تیُتھ انفراسٹرکچر کریٹ کہِ اگر وٲلڈُک ٹوٗرِسٹ کانٛہہ امریکہ پٮ۪ٹھ یی کانٛہہ انگلینڈ پٮ۪ٹھ یی کانٛہہ بیٚیہِ کُنہِ کنٹری کینیڈا پٮ۪ٹھ یی تٔمِس گوٚژھ ایویلیبل آسُن اتہِ نیبرٕ کنہِ کھٮ۪ن چٮ۪نُک چیٖز وتھنہٕ بیٚہنُک سامان روزنُک سامان گوٚژھ ایویلیبل آسُن انفراسٹرکچر چھِ کریٹ کرٕنۍ ایگزیکٹلی تِم چیٖز چھِ سُہ چھُ اکھ پیرامیٖٹر حظ کہِ مثال کے طور پر سایٹ میوٗزیم چھُ اکھ بوٚڑ بار پیرامیٖٹر لِٹریچر گژھِ ایگزیکٹلی یہِ گژھِ موٗجوٗد آسُن سایٹہِ پٮ۪ٹھ ٹوٗرِسٹس گژھِ نہٕ پیوٚن دوٗر واریاہ دوٗر ہپٲرۍ یپٲرۍ نژُن یِمو چیٖزو خٲطرٕ یہِ گژھِ اراوُنڈ د ایریا پیرِفری آسُن حظ ایویلیبل تہٕ یِم چھِ کینٛہہ انٹرنیشنل پیرامیٖٹٲرٕس اتھ کہِ یِم چھِ حالانکہِ یِم چھِنہٕ مُشکِل چیٖز کینٛہہ اگر أسۍ وٕچھو حظ یِم ہٮ۪کو ایٖزیلی کریٹ کٔرِتھ حظ خاص کر وٕچھو تُہۍ ریٖسنٹلی مخدوٗم صٲب شراین یُس چھُ تتھ رِلیٹڈ نیوٗکھ کیبل کار پروجیکٹ کھڑا کٔرِتھ حظ حالانکہِ ریٖسنٹلی بوٗز حظ سُہ چھُ ڈِفیکٹے مگر وٹ ایور تہٕ یِمے کینٛہہ مطلب نٔے تجرُبہٕ چھِ کرٕنۍ کہِ یِم سایٹہٕ وٲرلڈ ہیرِٹیج سایٹن میپن پٮ۪ٹھ ہٮ۪کوکھ أسۍ أنِتھ تہٕ یِم پیرامیٖٹٲرٕس یِم کنڈِشنٕز چھِ وٲرلڈ ہیرِٹیج سایٹس بناونہٕ خٲطرٕ ضروٗری حظ تہٕ یِمے چھُ یونیسکو تہِ کران ایپلاے کہِ تُہۍ دِیِو سا اَسہِ یِم پیرامیٖٹٲرٕس فُلفل کٔرِتھ أسۍ ہسا وٕچھو فٔردر کہِ أسۍ کرو نامنیٹ تیٚلہِ حظ یہِ وٲرلڈ ہیرِٹیج سایٹ پتہٕ چھُ باقٕے خیال چھُ تِم مونومینٹن ہُنٛد تِمے تھاوان حظ پتہٕ چھُنہٕ سٹیٹ گورمینٹس تہٕ سینٹرل گورمینٹس پتہٕ کمے پہن پیوان خیال تھاوُن حظ زیادٕ تر ریسپانسبلٹی چھِ تِمے نِباوان پتہٕ تۄہہِ ووٚنوٕ کہِ اِنٹیکن ہسا کٔرۍ ٹینٹیٹِو لسٹس منٛز کینٛہہ سٲنۍ پرموٹ کٔرِتھ انکلوٗڈ کرنہٕ خٲطرٕ کٲم یہِ کٲم کمن سوتھرن پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ کرنہٕ یِتھ لیولز یِمن لیولن پٮ۪ٹھ یہِ کرنہٕ ہیٚکہِ یِتھ اکھ گوٚو سرکٲرۍ ڈایریکٹلی کرِ سرکار ٹیک اپ سرکار ہیٚکہِ ڈایریکٹلی ٹیک اپ کٔرِتھ فار ایگزامپل ییٚتہِ چھِ کینٛہہ این جی اوز فار ایگزامپل یہِ چھُ انٹیک حظ یہِ چھُ واریاہ اصٕل آرگنایزیشن حظ کلچرل ہیرِٹیج رِلیٹڈ ڈیٖل کران یِمو کٔر تہِ کٲم واریاہ اصٕل کٲم کٔر یِمو کینٛہہ کٲم ییٚتہِ حظ ریسٹوریشن پرزرویشن کنزرویشن کٔرٕکھ تہٕ یہِ گورمینٹ ہیٚکہِ یِمن دِتھ یہِ حظ یا ہیٚکہِ گورمینٹ پانہٕ تہِ کٔرِتھ حظ گۄڈٕ چھُس ہیوٗمن رِسورس کریٹ کرُن تہٕ پتہٕ چھُس کٲم کرٕنۍ پانہٕ حظ تہٕ کینٛہہ نفر چھِ یِم نیشنل لیولہِ پٮ۪ٹھ کٲم چھِ کران حظ اتھ رِلیٹڈ واریاہ نفر چھِ یِم واریاہن مونومینٹن پٮ۪ٹھ کٲم چھِ کران واریاہ ایکسپیرینسٕڈ ریسٹورٲرٕس کنزرویٹٲرٕس چھِ پرزرویشن فیٖلڈس منٛز چھِ تِمن سۭتۍ ہیٚکہِ ٹیک اپ میٹر کٔرِتھ تِم ہٮ۪کن یور یِتھ حظ ییٚتہِ کٔرِتھ یِم فُلفِل یِم فارمیلٹیٖز کنزرویشن پرزرویشن ہیرِٹیجٕچ تہٕ تمہِ پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ فٔردر موٗ کٔرِتھ حظ وٲرلڈ ہیرِٹیج نامنیشنہٕ خٲطرٕ حظ یُس انٹیکن کٲم کٔر یہِ تہِ کٔر یِمو یِمنٕے بُنیادن کٔرۍ صرف تِم یِم زن اَسہِ ہسٹورِکل سایٹس چھِ رایٹ نیچرل چھُنہٕ کُنہِ جایہِ فِگرٕے گژھان حظ توتہِ بہٕ چھُس دپان نیچرل سایٹ ہٮ۪کن زیادٕ کٔشیٖرِ منٛز ٲسِتھ تُہۍ وٕچھِو اپر ریٖچس کیاہ خوٗبصوٗرت یِم حظ یِم لیکٕس چھِ اَسہِ یِمن أسۍ سر چھِ ونان حظ ہیٚرِ ایریاز حظ زبردست اکھ بوٚڑ بار ایریا نیُن ڈِمارکیٹ کٔرِتھ کہِ دِس شُڈ بی انٹروینشن فری کانٛہہ یہِ گژھِ نہٕ گژھُن حظ پبلِک لداخس منٛز زنسکار ایریا وٕچھتو لداخس منٛز یہِ نیُن کُنہِ کانٛہہ اینِمل سپیشیٖز کٔرِوُن اَتہِ یُس اینڈیجٲرڈ آسہِ
सो हेक्यून तुम वापस Focus प्रिजर्व करित। करित अत एरियास मज डिमार्केट करियो नॉमिनेशन सोजो वर्ल्ड मज वारियान जायन इथी मोनूमेंट्स इथी जाय आम सिलेक्ट करने एज नेचुरल हेरिटेज साइट्स यमन मज वारिया कम फॉर एग्जांपल काजीरंगा नेशनल पार्क छ इंडियास मज तो इथे कनी दाची गाम ते हेके बनित बोड़ बार अख नेचुरल हेरिटेज मोनूमेंट अख मगर अनफॉर्चुनेटली कल्चरल हेरिटेज सत नेचुरल हेरिटेज ते आय इग्नोर करने तो अत पे दुतुक न जह कह तुथ खास तवज्जो कह तो अमि रंग शायद ताले कम पहन तह ती इजाजत तो बोजन वालन ते शुक्रिया खुश रोजू खुशहाल रोजू अथ सत वोत अजुक प्रोग्राम अंद